अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। अल्लाह के घर देर है मगर अंधेर नहीं, वजीर आला के चंद्रशेखर राव का जलसे से खिताब। कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी कांग्रेस में शामिल। 100 करोड़ का मालिक राउडी शीटर चोर खैसर हैदराबाद में गिरफ्तार। और वाईएसआर तेलंगाना पार्टी को दूरबीन का इंतखाबी निशान अलाट। और अब खबरों की तफसील। रियासती वजीर आला व सदर बीआरएस के चंद्रशेखर राव ने वनपर्ती में बीआरएस पार्टी के जलसे आम से खिताब करते हुए मुसलमानों से कहा कि अल्लाह के घर देर है मगर अंधेर नहीं है। मैं तेलंगाना तहरीक के दौरान हर वक्त यही बात करता था। उन्होंने मुसलमानों को सोच समझकर वोट देने का मशवरा दिया। इस मौके पर वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने एक शेर भी पढ़ा। रियासती वजीर आला व सदर बीआरएस के चंद्रशेखर राव ने वनपर्ती में बीआरएस पार्टी के जलसे आम से खिताब करते हुए मुसलमानों से कहा कि अल्लाह के घर देर है मगर अंधेर नहीं है। मैं तेलंगाना तहरीक के दौरान हर वक्त यही बात करता था। उन्होंने मुसलमानों को सोच समझकर वोट देने का मशवरा दिया। इस मौके पर वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने एक शेर भी पढ़ा। बीजेपी कायद कोमट रेड्डी राजगोपाल रेड्डी आज कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। उनके हमरा बीजेपी के एक लीडर व साबिक रुकन असेंबली ई रविंदर रेड्डी और बीआरएस लीडर एन नरसिंहलू भी कांग्रेस में शमूलियत अख्तियार की। नई दिल्ली में कुल हिंद कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में उन तमाम ने कांग्रेस पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। इस मौके पर तेलंगाना पीसीसी के सदर रेवंत रेड्डी, CLP लीडर भट्टी विक्रमार्का, कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी व दीगर मौजूद थे। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने इंटर फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के सालाना इम्तिहानात की फ़ीस की अदायगी की तारीख का ऐलान किया है। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने कहा कि इम्तिहानी फ़ीस की अदायगी की आखिरी तारीख 14 नवंबर है। बोर्ड ने कहा कि 20 दिसंबर तक जुर्माने के साथ फ़ीस अदा की जा सकती है। आइंदा साल मार्च में इंटरमीडिएट इम्तिहानात मुनक़िद होने वाले हैं। मरकज़ी इलेक्शन कमीशन ने वैएस शर्मिला की पार्टी वाईएसआर तेलंगाना को दूरबीन का इंतखाबी निशान अलाट कर दिया है। रियासत में इंतखाबात की सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। पोलिंग 30 नवंबर को होने वाली है। ऐसे में तमाम सियासी जमातें राय दहिंदों से मुलाकात करते हुए अपने पार्टी के निशान को वोट देने की अपील कर रहे हैं। लेकिन अब तक शर्मिला की पार्टी को इंतखाबी निशान अलाट नहीं हुआ था। ताहम आज मरकज़ी इलेक्शन कमीशन ने वैएस शर्मिला की पार्टी को दूरबीन का निशान अलाट कर दिया है। मरकज़ी इलेक्शन कमीशन ने रियासत के 119 हलकों में एक ही निशान अलाट करने के अहकाम जारी किए हैं। रुकने तेलंगाना कानून साज कौंसिल व दुख्तर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के कविता ने इस ईखान का इजहार किया कि तेलंगाना में बीआरएस पार्टी दोबारा बरसर इख्तिदार आएगी और चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव हैट्रिक करेंगे। बीआरएस 100 से ज़ायद नशिस्तों पर शानदार कामयाबी हासिल करेगी। वो निज़ामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रही थीं कि कविता ने वाज़ेह तौर पर कहा कि बीआरएस को किसी भी हिमायत के मंशूर की नकल करने की ज़रूरत नहीं है। बीआरएस की स्कीमात मुनफरिद और मिसाली हैं जिनमें मुल्क में भी तकलीद की जा रही है। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव रियासत की तरक्की के लिए नुमायां खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के साथ काम अंजाम दिया जा रहा है और अवाम की फलाह व बहबूद के लिए मुतअद्दिद स्कीमात पर मौसर अमल किया जा रहा है। कविता ने कहा कि तेलंगाना में बीजेपी का कोई वजूद ही नहीं है। बीजेपी ने अवाम में अपनी साख खो दी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने BC तबके के साथ सरीह नाइंसाफ़ी की है। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात के पेश नज़र पुलिस की तलाशी मुहिम के दौरान 18 दिन में पुलिस ने रियासत भर में 347.16 करोड़ रुपये से ज़ायद की नकदी, तिलाई ज़ेवरात और शराब जब्त की है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 6.85 करोड़ रुपये की नकदी, ज़ेवरात और शराब जब्त की गई। 9 अक्टूबर से अब तक 122.62 करोड़ रुपये की नकदी जब्त की गई है। इसके अलावा 156.22 करोड़ रुपये के सोने और चांदी के ज़ेवरात भी जब्त किए गए। 20.70 करोड़ रुपये की शराब जब्त की गई। पुलिस चेकिंग के दौरान 17.18 करोड़ रुपये मालियत का गांजा और दीगर मंशियात भी जब्त की गई हैं। हैदराबाद के पुराने शहर में एक कमसिन लड़के का दिन दहाड़े कत्ल की वारदात पेश आई। ये वारदात संतोष नगर पुलिस स्टेशन के इलाके में जुमेरात को पेश आई। पुलिस के मुताबिक मोहम्मद गनी कुरैशी ईदी बाजार मोहम्मद नगर इलाके में मटन शॉप चलाते हैं। 13 साला मोहम्मद नवीद कुरैशी अपने वालिद गनी कुरैशी के मटन की दुकान पर काम करता था। बताया जाता है कि नवीद का किसी के साथ झगड़ा चल रहा था। जुमेरात की दोपहर गनी कुरैशी खाना खाने अपने मकान रवाना हुए। उनका बेटा नवीद दुकान पर तन्हा था। दोपहर 3 बजे
کے قریب معیز نامی ایک نوجوان مٹن کی دکان پر پہنچا اور نوید پر چاقو سے حملہ کیا اور فرار ہو گیا۔ اس واقعے میں شدید زخمی نوید کو مقامی افراد نے علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا۔ ڈاکٹرز نے بعد از معائنہ اسے مردہ قرار دیا۔ والد غنی قریشی کی شکایت پر پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے تفتیش شروع کر دی ہے۔ قتل کی اطلاع ملتے ہی ساؤتھ اینڈ ایسٹ زون کے ڈی سی پی بی روہت راجور، سنتوش نگر اے سی پی محمد غوث اور انسپکٹر پی شیو چندرا موقع پر پہنچے اور قتل کی وجوہات کے بارے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ حیدرآباد شہر میں پیاز کی قیمت آسمان چھو رہی ہے۔ شہر کے ریٹیل دکانوں پر فی کلو پیاز 45 تا 50 روپے فروخت ہو رہی ہے۔ مارکیٹ ذرائع کے مطابق آنے والے دنوں میں قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ آئندہ ہفتے تک فی کلو پیاز 70 تا 80 روپے تک پہنچ سکتی ہے۔ جاریہ سال مارچ میں فی کلو پیاز کی قیمت 15 روپے تھی، جو 45 تا 50 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ شہر حیدرآباد میں گزشتہ ہفتے تک پیاز کی قیمت 30 تا 35 روپے فی کلو فروخت ہو رہی تھی، لیکن 3 دن سے فی کلو پیاز 45 روپے سے تجاوز کر گئی ہے۔ شہر کے بعض مقامات پر 50 روپے بھی فروخت ہوئی، البتہ ریتو بازاروں میں 40 روپے فی کلو پیاز فروخت ہو رہی ہے۔ پیاز کے تاجرین کا کہنا ہے کہ شہر حیدرآباد میں آندھرا پردیش اور کرناٹک کے بعض مقامات سے پیاز منتقل ہوتی ہے۔ اس مرتبہ مانسون میں تاخیر کی وجہ سے پیاز کی کاشت میں تقریباً 120 دنوں کی تاخیر ہوئی۔ سٹی پولیس نے ایک بدنام زمانہ روڈی شیٹر کو گرفتار کر لیا، جو 100 کروڑ کا مالک بتایا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق گڈی ملکا پور سے تعلق رکھنے والے یادگیری نامی شخص کے بھائی کا سال 2016 میں قتل کر دیا گیا تھا۔ اس نے اپنے بھائی کی موت کا بدلہ لینے کا فیصلہ کیا۔ یادگیری نے روڈی شیٹر محمد قیصر عرف چور قیصر سے رابطہ قائم کیا تاکہ وہ اس کے بھائی کے قاتلوں کو ٹھکانے لگائے۔ یادگیری نے 2 لاکھ روپے روڈی شیٹر کو دیے۔ کافی دن گزر جانے کے بعد بھی روڈی شیٹر نے اس کا کام نہیں کیا، جس پر یادگیری نے رقم واپس کرنے کا مطالبہ کیا۔ رقم واپس کرنے کے بجائے روڈی شیٹر یادگیری کو ہی دھمکانے لگا اور اس سے مزید 4 لاکھ روپے وصول کر لیے۔ پولیس کو اس بات کی اطلاع ملی اور پولیس نے روڈی شیٹر کو گرفتار کر لیا۔ تحقیقات کے دوران پولیس کو پتہ چلا کہ روڈی شیٹر لینڈ گرابنگ اور ڈیلنگ کے معاملات کرتا تھا۔ اس نے غیر قانونی طور پر 100 کروڑ روپے حاصل کیے۔ تلنگانہ کے کریم نگر شہر میں لاری میں ہوا بھرنے کے دوران ٹائر کے پھٹ پڑنے سے ایک نوجوان کی موت ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق ریاست بہار کے ویشالی ضلع کے قاضی پور سے تعلق رکھنے والے محمد منصور انصاری 32 سالہ 4 سال قبل کریم نگر کے امن نگر آئے تھے۔ وہ یہاں پنکچر کی دکان پر کام کرتے تھے۔ جمعرات کو ایک لاری کے ٹائر کا پنکچر بنانے کے بعد اس میں ہوا بھر رہے تھے کہ ٹائر میں ہوا زیادہ بھر گئی، جس پر وہ اچانک پھٹ گیا۔ اس کی زد میں آ کر منصور شدید زخمی ہو گئے۔ مقامی افراد نے انہیں ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں مردہ قرار دیا۔ متوفی کو بیوی اور 3 بچے ہیں۔ دہلی کی NIA کورٹ نے انڈین مجاہدین سازش کیس کے ایک اور ملزم کو 10 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ دہلی کی NIA عدالت نے ملزم سید مقبول کو 10 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ 2012 میں NIA نے پاکستان سے دھماکہ خیز مواد لا کر بھارت پر حملہ کرنے کی سازش کے معاملے میں تحقیقات کی۔ اب تک 11 ملزمین کو گرفتار کر لیا گیا۔ چند دن پہلے 4 ملزمین دانش انصاری، آفتاب عالم، عمران خان اور عبید الرحمان کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ آج 5ویں ملزم مقبول کو NIA نے عدالت نے قید کی سزا سنائی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ اللہ کے گھر دیر ہے مگر اندھیر نہیں، وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کا جلسے سے خطاب۔ کومٹ ریڈی راج گوپال ریڈی کانگریس میں شامل۔ 100 کروڑ کا مالک روڈی شیٹر چور قیصر حیدرآباد میں گرفتار۔ اور WSR تلنگانہ پارٹی کو دوربین کا انتخابی نشان الاٹ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبھیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔